बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास, लेक्चर नंबर 15। और आज के इस टॉपिक के अंदर हम जो है दीन इस्लाम इबादत के हवाले से पढ़ेंगे। 416 कोड के अंदर जो है ये भी एक ऐसा टॉपिक है जो दीन इस्लाम के हवाले से जो है नेक्स्ट आ चुका है। अब जो यूनिट नंबर 5 है इसके अंदर जो है बहुत अहम सवालात आते हैं और मैंने प्रीवियस पेपर्स में देखा एक इस पॉइंट में से कम दो सवालात भी आए हुए थे, तो इसको बड़े गौर से मुताला करेंगे इंशाल्लाह। तो स्टार्ट करते हैं इबादत। इससे पहले हम जो है दीन इस्लाम में तौहीद और रिसालत, आखिरत और ये सब कुछ पढ़ चुके। अब इबादत में क्या चीज़ आती है कि सबसे पहले तो इबादत के मानी क्या हैं, ठीक है। क्या सिर्फ झुक जाना इबादत है? क्या सिर्फ सजदा करना इबादत है? क्या सिर्फ जो नमाज़ पढ़ लेना इबादत है? क्या इन इबादत के हमने जो मानी बना रखे हैं कि अपना गेटअप चेंज कर लिया, चलो जब खड़े हो गए तो बस यही इबादत है? अब यहाँ पर हम जो इस्लामी इबादत की अहमियत पढ़ेंगे, क्यों करवाई जाती है। वैसे तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इन सब के बारे में साइंटिफिकली रिसर्च है कि नमाज जो है हमारे लिए कितना बेहतरीन ख़जाना है, कि रोज़ा जो है वो हमें किस तरह से रीबिल्ड करता है, या ज़कात जो है वो हमारे लिए कितनी मुफीद है दुनिया और आखिरत में, और अगर हज है तो वाह क्या बात है उसकी, और जहाद सुभान अल्लाह। अब अगर इन सब की बात की जाए तो चलिए सबसे पहले इबादत की तरफ चलते हैं। यहाँ पर आपने ऑलरेडी 6 पॉइंट्स पढ़ लिए हैं, तो सबसे पहले इबादत के लुग़वी इस्तिलाही मानी समझ लें। क्या चीज़ है इबादत? क्या चीज़ है? बंदगी को कहा जाता है, आम फहम में अगर बात करें कि इबादत जो है वो बंदगी है। यानी बंदगी क्या चीज़ होती है? किसी के आगे अपने आप को पेश कर देना, खड़ा हो जाना, किसी को अपना आका मौला मानना, फिर उसकी खुशनुदी के लिए उसके लिए जो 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 वो कहता रहे बस वो काम करते रहना, ये होती है बंदगी, ये होती है इबादत, ठीक है। ये आसान लफ्ज़ों में बता रही हूँ आपको। अब एक जो होती है ना, वैसे तो हम ग़ुलामी लोगों की भी करते हैं, जैसे मतलब एक ग़ुलामी से मुराद ये नहीं है, बस ये कि आप देखें कि अगर हम किसी के एम्प्लॉय हैं तो हम उसकी भी ग़ुलामी कर रहे होते हैं, लेकिन इबादत और ग़ुलामी में फ़र्क है। समझे कि जब आप कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, तो आप कहते हैं कि ए अल्लाह तू एक है और तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, या अल्लाह यानी तेरे सिवा तो कोई इबादत के लायक नहीं। इबादत के लायक मतलब कि एक ऐसी ज़ात है जिसके सामने मैं झुकता हूँ तो मुझे अपना आप छोटा महसूस नहीं होता। यानी मैं यकीन करें जब अल्लाह ताला के आगे झुकता हूँ ना, तो मुझे उसका बंदा होने में फ़ख्र होता है, ठीक है। वो ऐसी ग़ुलामी है जो बड़ी खूबसूरत ग़ुलामी है, जो हमें इस चीज़ का एहसास दिलाती है कि जब बंदा अल्लाह के हज़ूर झुक रहा होता है तो वो सारी कायनात में अपने आप को एक एज ए मुसलमान एक मुअज़्ज़ज़ शख्सियत समझ रहा होता है। इबादत का अक़ीदे से क्या ताल्लुक़ है? बड़ा ताल्लुक़ है जी। कैसे कि अमल और काम का मफ़हूम मौजूद है, यानी आप कोई काम करते हैं, कोई अमल करते हैं, तो इसका दीन इस्लाम से बड़ा कनेक्शन है। यानी देखें कि वो कहते हैं हक़ और सच में ये तासीर है कि जब दिलो दिमाग में उतरता है तो फ़ौरन अमल में इसका ज़ाहिर होता है। कोई ज़ुबान से हक़ कबूल करने या ईमान लाने का इकरार करे तो इसके कौल और फ़ेल में भी सदाकत आती है। पहला इम्तिहान भी यही है कि हक़ या ईमान के अमली मुतालबे और तकाज़े पूरे किए जाएँ। तो क्या होता है कि जैसे ही बंदा मुसलमान होता है, इस्लाम लाता है, तो टोटली तौर पर चेंज होना शुरू हो जाता है, उसकी आदतों से भी वाज़ेह होता है। आप देखें हमारे माशरे में एज ए मुसलमान होने के बावजूद हम बहुत से गुनाहों में मुलविस हैं। हमारा गेटअप, हमारी पूरी जो है, हम बिल्कुल मुसलमानों की तरह नहीं लगते। हमारे जो है तमाम तरीक़ाकार अतवार हमारे जो हैं काफिरों की तरह बन चुके हैं। लेकिन जब भी कोई आप में से तौबा करके अल्लाह के राह में कनेक्शन जोड़ लेता है, यकीन करिए आप अपने आप को फ़ौरन से बड़ा रिलैक्स फील करते हैं और गेटअप भी चेंज कर लेते हैं। तो इबादत जो है अल्लाह ताला के यहाँ अपने आप को मतलब अपनी बंदगी को मनवाना कि अल्लाह मैं भी तेरा बंदा हूँ, ठीक है। इस्लामी इबादत की अहमियत क्या है कि ये एक ऐसा तरीका है जिसका मैं अगर कुरान पाक से सबूत दूँ ना तो एक साफ सी बात है भाई। अल्लाह कहता है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि तुम्हें सिर्फ मेरी ज़िक्र से ही दिली सुकून मिलता है। तो इबादत यानी अगर नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज की बात की जाए तो ये एक ऐसे कनेक्शंस हैं हमारी जो इस्लाम है या हमारा जो दीन है, इस्लामी इबादत हैं, इसमें इसकी सबसे अहम अहमियत ये है कि मतलब जो हम पर कानून लागू होते हैं जब हम उसको फॉलो करते हैं तो ही हम उस जगह के एम्प्लॉय कहलाते हैं। यानी अगर आप किसी कंपनी में जा रहे हैं, अगर उनका एक प्रॉपर यूनिफॉर्म है, अगर उनका प्रॉपर कुछ कायदे कानून है, अगर आप उसको फॉलो करेंगे तो उस जो है कंपनी के आप पर्सन कहलाएंगे। अगर आप उसको फॉलो नहीं कर रहे तो आपको कोई बाहर का बंदा भी नहीं कहेगा यार तुम इस कंपनी के एम्प्लॉय हो। तो लिहाजा अगर मुसलमान कहलवाना है तो इन तमाम चीज़ों से ही हमारी पहचान है, ठीक है। तो ये इबादत जो है हमारी, ये जो इबादत का एक पोर्शन आपको नज़र आ रहा है, यही सबसे अहम चीज़ है।
اور کہتا ہے کہ عبادات ہمارے اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے میں ہر جگہ ہماری نظر آنی چاہیے اور پتہ چلنا چاہیے بھائی اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں یہ، ٹھیک ہے، اور ان کو چھوڑ دینا، ان پر عمل نہ کرنا یہ کفر ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر آ جاتے ہیں سب سے پہلے نماز، اور یہ اولین ہے۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز جو ہے عبادت، یہ دین کا ستون ہے، اور سب سے اہم عبادت جو ہے وہ نماز ہے۔ آپ باقی عبادات جو ہیں وہ اس کے بعد ہے، سب سے پہلے نماز ہے۔ نماز کے معنی کیا ہے؟ دعا۔ ویسے تو صلاۃ جو ہے عربی زبان کا لفظ، تو اس کے معنی ہے دعا، یا اس کے معنی ہے، یہاں آپ کو تھوڑا سا میں مینشن کر دوں کہ پڑھنے میں وہ لفظ صلاۃ پڑھنے میں صلاۃ ہے۔ نماز قدیم زبان یعنی فارسی زبان کا لفظ ہے، تو جسمانی عبادت کی کسی صورت پر بولا جاتا ہے نماز کا لفظ، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر جو ہے کہ اصطلاح میں نماز کا مطلب ہے اللہ کی عبادت کا مقررہ اسلامی طریقہ، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر آپ نے 3-4 قسم کے معنی پڑھے ہیں، اور اس میں صلاۃ اور فارسی زبان کا لفظ، اور اس کے بعد جو ہے اصطلاح میں نماز کا مطلب اللہ کی عبادت و بندے کی۔ نماز کی اہمیت جو ہے الحمدللہ تمام مسلمان اس سے واقف ہوں گے، میں نہیں کہتی کہ آپ سب کو نہیں پتہ ہوگا، لیکن اگر آپ اسلام کے اہمیت لکھیں تو خدا را پہلے آپ نے جو ہے نا اس کو قرآن سے لکھنا ہے، پھر حدیث سے لکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اللہ تعالیٰ نے بار بار قرآن پاک میں فرمایا کہ نماز قائم کرو، رکوع کرو، سجدہ کرو، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی بہت زیادہ اہمیت جو ہے وہ بیان فرمائی، اور قرآن کریم میں پہلی امتوں کے برے آدمیوں کا ذکر کرتے ہوئے ان کی خاص خرابی نماز ترک کرنا اور اس سے غفلت کرنا بتائی گئی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں نماز کا طریقہ سکھایا، اور اس کے بارے میں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ مسلمانوں کو جو ہے بار بار کہا کہ نماز نہیں چھوڑنی، نماز نہیں چھوڑنی، نماز نہیں چھوڑنی، یہاں تک کہ پھر نماز صرف یہ کہ ایسی عبادت نہیں ہے کہ جو بس مطلب ٹکروں کی صورت میں کرنی ہے آپ نے، جسٹ ایسے مطلب آپ پرفارم کرتے ہیں، اس میں خشوع اور خضوع کا بھی بڑا کام ہے۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخری زمانہ ہوگا کہ جب میری امت سے نماز میں خشوع اٹھا لیا جائے گا، وہ یعنی وہ عبادت تو کر رہے ہوں گے لیکن وہ عبادت ایسی عبادت ہوگی کہ وہ خود بھی واقف نہیں ہوں گے وہ کہہ کیا رہے ہیں، یعنی یہ بھی چیز ہے۔ اسلام میں نماز کی تاریخ شروع میں صبح، یعنی تاریخ سے کیا مراد ہوگا؟ ہم کہیں گے کہ کب فرض ہوئی تھی، سب سے مین چیز تو یہی ہوتی ہے نا کہ کب فرض ہوئی تھی، تو یہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معراج پہ گئے تھے تو واقع معراج کے ساتھ نماز کے اوقات، یہ 10 جو ہے نبوی ہجری نہیں 10 نبوی کو، یعنی آپ نبی کریم کی نبوت کو 10 سال گزر گئے تھے، اس وقت یہ جو ہے فرض ہوئی، اور آپ معراج کی رات کو یہ لے کر آئے تھے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ نماز جو ہے مومن کی معراج ہے، آپ لے کر جا رہے ہیں تو یہ تحفہ ہے آپ کے لیے۔ مدینہ پہنچ کر آپ نے مسجد نبوی کی بنیاد رکھی، جو ہے باقاعدہ باجماعت نماز کا اہتمام فرمایا، اذان کا طریقہ بتایا، ساتھ ہی فجر کے سوا باقی تمام نمازوں کی رکعتوں کی تعداد سب سے بڑھا کر 4 کر دی، اور بتا مغرب کی 3 رکعت مقرر کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر حالت میں نماز کا طریقہ ہمیں بتایا۔ آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ اسلام کی تاریخ میں دیکھیں جہاد کی حالت میں بھی نماز ہے، کسی صورت میں بھی آپ نماز جو ہے وہ ترک نہیں کر سکتے، آپ کو نماز پڑھنی ہے۔ نماز کی اصطلاح 2 چیزیں ہیں اس میں، 3 چیزیں بلکہ، کہ آپ نے فرض پڑھنے ہوتے ہیں، سنت پڑھنی ہوتی ہے، سنت میں 2 چیزیں، سنت موقدہ، سنت غیر موقدہ، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ نفل ہیں، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں الحمدللہ تمام مسلمان اس سے واقف ہیں، تو یہ تمام چیزیں آپ جو ہے اصطلاح میں بتائیں کہ اسی چیز کا نام نماز ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی جو حمد و ثنا ہم بیان کرتے ہیں اس کا نام نماز ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد اگر جب ہم اس کی یعنی اس نماز کی فرضیت کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں تو اگلا پوائنٹ آ جاتا ہے ہمارے پاس جی، نظام نماز اور سنت متواترہ، یعنی نماز کا مفصل نظام، حد اوقات، وضو، اذان، تکبیر، سب کچھ۔ تو کس نے سکھایا ہمیں؟ قرآن پاک میں صرف جسٹ اتنا بتایا گیا کہ آپ جو ہے نماز ادا کریں، اور لیکن آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح تم مجھے نماز پڑھتا دیکھو ویسے ہی تم نماز پڑھو، تو اس کے لیے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل پراپر طریقہ بتایا، رکوع سجود، یہ تمام چیزیں آپ لکھیں، ٹھیک ہے، سنت متواترہ بتائیں، اور اس کے ساتھ ہی جو ہے یہ پوائنٹ جو ہے آپ کا نماز کی روح اور خشوع و خضوع کے حوالے سے میں نے آپ کو پہلے ہی حدیث بتا دی ہیں، اور نماز کا فلسفہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے نماز کو اپنے لیے ایک رابطہ قائم کرنے کے لیے بتایا کہ مسلمان جو ہے وہ جب نماز پڑھتا ہے تو اس کے برکات لیتا ہے، نماز اس کو بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اور یہ ایک ایسا ذکر ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ بے نمازی اللہ تعالیٰ ان کی طرف نظر بھی نہیں کرے گا، ان کو سخت سے سخت ترین سزا دی جائے گی، اور دنیا میں بھی ان سے کہا گیا ہے کہ ایسے شخص جو نماز کو ترک کرنے والے ہیں ان کو آپ قید کریں، ان کو ماریں، تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نمازی بنائیں اور اس ٹاپک کو آپ اچھے طریقے سے حل کریں۔